आज़ाद जम्मू कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद के इलाका चेला बांडी में मुकीम महाजरीन जम्मू कश्मीर कसम पुरसी और बेसर सामानी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। गुज़िश्ता दिनों होने वाली शदीद बारिशों के नतीजे में एक मकामी शख्स की जानिब से बनाई गई दीवार अचानक गिर गई, जिसके नतीजे में एक महाजर ख़ानदान का शेल्टर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। मुतासरा ख़ानदान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो पहले ही गुर्बत और बेघरी का शिकार हैं और अब दीवार गिरने के बायस उनके पास सर छुपाने को भी जगह बाकी नहीं रही। उन्होंने हुकूमत, ज़िले इंतज़ामिया और इंसानी हकूक़ की तंजीमों से मुतालबा किया है कि उन्हें फौरी रिलीफ और इंसाफ फराहम किया जाए। माजरीन का कोई भी मसला मसाइल आपने हल करना, हमने उनको दिन को भी आगाह किया, कहा है कि सब कुछ किया, इस वक्त तक कोई हमारे पास नहीं आया। मेहरबानी सदर थाने की रात को हमने 2 बजे इतला दी और उन्होंने 2 बंदे भेजे और भेज कर उन्होंने सारी कार्रवाई करके फिर उन्होंने कहा तुम उसका दरख्वास्त, ठीक है, ये सारी इंडस्ट्री एरिया, ये सरकारी एरिया है, तो हमने ये बनाने वाला शामिल इसको हमने कहा 2 साल हो गए इसकी बात को कि हमने 2006 में ये शर्त तामीर की और अगर कोई यहाँ दीवार तामीर कर रहा है तो उसको मजबूती से कर और सीमेंट सरिया सारी चीज़ें इसी तरीके से डाल। उसने कहा कुछ भी नहीं होता, जिस वक्त गिर गई अब वो दीवार तो गिर गई, ठीक है, उस बेचारे चाचे का जो नुकसान होना था हो गया, चाहे 10 लाख हुआ 12 हुआ हो गया, ठीक है। अब ये मेरा नुकसान, अभी मैंने उसको बताया, कहते मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं, मैं ये आपको मीडिया समझ के लिए कहता हूँ कि मेरा एक बच्चा भी कोई भी हमारे 2 घर हैं, ये साथ हमारे भाई का घर है, अब्दुल उसके भी बच्चे ये साथ हैं, हम 2 तुम्हें जो है अगर कोई बच्चा भी नुकसान हो जाए एक पेशानी जिम्मेदार है। मामला है कि जब ये नहीं क्या पहली मतलब है 30% तो बड़ी जाती है होगी, ठीक है। और तो सोमे दसा ने कि बाबा कोई वैसे बाबा नहीं है, इस बाबे का बाबा जो है ना, जो उसका तहरीक चाहिए तो उस बाबे को यानी कि लटकाया गया है, खड़ा करके उसने आर्मी लटकाया गया, चाहे तो कोई भी कार्रवाई उस बाबे को यानी 80 साल की उम्र बेचारा, ये बाबा खुद जनाब मरीज है, इसकी गुर्दे दोई डायलिसिस भी, ठीक है। उसके बाद जनाब इसकी जो वाइफ है वो भी बॉर्डर क्रॉस कर दी, वो भी जख्मी हुई, उसकी दांत चिड़ी है, वो फ्रैक्चर है, ठीक है। यानी ऐसी कुर्बानी है, ऐसी का सहार यानी कुर्बानी है। उसके बावजूद पिछले साल जैसे मैं बालियात खुल गया, इसके सैलाब आया, पूरी करा करे बिचाया सकाल की चुना के लिए कोई मसले तो जगह मिल गई थी, और सिखा रहे हैं यार जगह तो मिली थी वक्ती तो जनाब एक चलो इंसान था कम से कम ये इसका पता खबर तक करो, यानी उस टाइम सकाल की थी पुलिस ने ठीक अपना हक अदा की तो उस टाइम आई बोड़ गई 4:30 बजे, लेकिन उसके बाद हस्ते जितने भी यानी जिन नालस्ता मामला है बालियात है 2 तरीके भी इस टाइम तक किसी बंदे बशर सुन नहीं कर किया कि भाई इसने मालूमात करो बाहर इन अंदर इन और असली सामान को इसकी ना हटाने के था उस जाने का तकरीबन 5-6-7 लाख का नुकसान, चलो जो भी है इसकी चौपड़ी है जो भी है तो इस पर कोई फ्रिज आसी, पखे आसे, वाशिंग मशीन आसी, राशन आसा, वो बेचारा गरीब आदमी है, मजदूरी करके चौकीदारी करता ना आते सलाद भी बच्चा उसका कोई बड़ा नहीं, वो अंदर सारा कुछ जैसा जमा पूरी सारी दबे की होना सा मालक है जिसने दीवार चाड़ी है इसको उसके पास रोके भी है ना कि भाई ये दीवार मुझे चीज चाड़ रहे खसका देके पीछे हटाकर थोड़ी उस लालच की थी कि मटीरियल सही नहीं पाया और सामने नजर एरिया से एक सरिया दास छोड़ो वो बीम दास छोड़ो पिलर दास छोड़ो तो फिर भी ऐसी बंदे हैं उस सारी आन का खाका भी लोड कीता जो तो मेरे आन का खाका पर की और मामले है तो इनका नुकसान इसलिए हो गया, ठीक है। ये नाल पिछले 2 कार ये भी इस तरह मुतासर दीवार दुई टूट दी बात है जी कोई नहीं होता इस तबिया का जदों चढ़े बाबे को खुद तो साके जदों चढ़े तो देख सकते और आज उसको बुलाया आता जी मैं तो शटर बढ़ा दे सकता शटर बढ़ा दे सीधे ये नुकसान कौन दे सी सारे जारी की ऐसी ऐसी इस वास्ते नहीं कि तो इसको सीमेंट बा या कुछ का वादी खाका बा है रासा तो दीवार चढ़ नहीं आती खाके ना दीवार भी ऐसी कितनी 20 फुट ऊंची आती है बड़ा ठीक है। सुबह 8 बजे वाक़ सुना कि उधर आके सुबह से आए ना तो दीवार ना से पहले मीडिया से पहले मैंने कहा कि दीवार भी बहुत हाइट है ज़्यादा मकान भी ना लगी दीवार ज़रा किसी वक्त बगैर का इंसान शुक्र अल्लाह का कि खुद बच के घर वाले इंदे था से ना वो इंतजार है आप बची दिखा अगर वो था तो किचन में रहने आते ज़्यादा मेरा किचन तो संडेटा बिल्कुल मिलिया मेट हो गया दरख्त भी पूरा सारा अगर ये था तो बच्चे शच्चे सारा बीमार और अल्लाह का शुक्र है कि बाकी जाने बाकी नुकसान जो अंदर देख सारा कहते ना प्राइम 2 बजे वाक़या आया था उस फोन की 4 बजे ये फोन कल पर लेके नहीं गया जिंदा है
کڑے اس کے بعد اسے آئے دیکھا یہ جڑی زمین ہے ایک لوگوں کی یہ بچتاروں اس کو پتہ یونیورسٹی ہے اس میں انہوں نے جڑی دیوار دیتی ہے خود آ کے انہوں یہ دیوار اتنے رہنے اسی دیوار تھی باٹی دیو انہوں نے دیتی صبح جڑے وہ آدمی آیا اس کو بلایا وہ آخر لگا کہ میرا کروڑ روپے نقصان ہو گیا تس لوگ کیوں یہ لات نہ محکمہ آیا محکمہ بھی بتا کی بورڈ نے اس ادارے سے پولیس خود آئی تھے پولیس کو فون کی رات میں پہنچ کے انہوں آئے تھے دیکھ اس طرح دیکھ تو چیکی نے سامنے سب کے نقصان میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ میرے پاس بھی آئے میرا موقف سننے کے لیے اس پلاٹ انڈسٹری ایریا C24 C25 کا گزشتہ 20 سال سے مالک یہاں پہ میں اپنی انویسٹمنٹ کی تھی اور یہ دیوار جو گری ہے گزشتہ رات مجھے تو صبح 9 بجے سوا 9 بجے میں سے کسی بھائی نے مجھے فون کیا کہ آپ کے پلاٹ کی ایک دیوار رات کو گر گئی تو میں صبح جو مجھے انہوں نے کال کی تو میں ادھر موقع پہ آ گیا میں نے یہاں پہ موقع دیکھا لوگوں سے بھی ملا پھر میں نے دریافت کیا اللہ کا شکر ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا کوئی زخمی نہیں صرف یہ ضرور ہوا ہے کہ کچھ جو انہوں نے عارضی شیلٹر تعمیر کیے ہوئے تھے وہ بالکل عارضی نوعیت کے شیلٹر ان کے ہوتے ہیں جو عام لکڑیوں پہ انہوں نے چادریں ڈال کے جو ہے گزر بسر تو میں تو حکومت سے اداروں سے اس سے قبل بھی میں کہتا رہا ہوں میرا موقف رہا ہے کہ انہیں انڈسٹری ایریا سے دور لے کے جایا جائے یہ دیوار جب کہ انڈسٹری ایریا کے حد پہ اس کے بعد لوکل ایریا ہے اس پہ انہوں نے سوشل ویلفیئر نے اور ایجنسیوں نے یہاں پہ ان کو آباد کیا یہ ہمارے بھائی لوگ ہیں ہمیں اس سے کوئی اس طرح کا ذاتی کوئی اختلاف نہیں مسلسل بارشوں کی وجہ سے کیونکہ اس جگہ پہ ابھی سارا پلاٹ تعمیر نہیں ہوا یہ ایک عقبی دیوار ہے جو ہمارے ہمسایوں کے ساتھ ملتی ہے جو گزشتہ کافی بارشوں سے گزشتہ دنوں کی بارشوں سے جو ہے وہ رات کو اچانک جو ہے یہاں سے نکل گئی تو مجھے اس پہ دلی افسوس سے ان لوگوں کا نقصان ہوا ذمہ داری میں بھی یہی بات کی جو آپ کا شیلٹر ڈیمیج ہوا ہے وہ کر کے دینے کا پابند ہوں اور بھی جو کوئی نقصان ان کا ہوا ہے تو انشاءاللہ میں ان کو جو ہے نا تیار ہے آپ کی توسط سے یہ بھی میری ایک ریکویسٹ ہے انتظامیہ سے اداروں سے اور سوشل ویلفیئر سے اور بالیات والوں سے جو ان کو مانیٹر کرتے ہیں RMC سے خاص طور پہ کہ یہ جو آ کے میرے پلاٹ کے ارد بے شک وہ آ کے دیکھیں معائنہ کریں اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ ان لوگوں کو اس سے کوئی خطرہ ہے تو ان کو فی الفور یہاں سے اٹھا دینا چاہیے کیونکہ ان کے گھر ایسے محفوظ بالکل نہیں ہوتے جسٹ ایک لکڑیوں پہ سیدھا انہوں نے چادر چھتیں ڈالی ہوتی ہیں جو آئے روز گرتے بھی ہیں آگ بھی لگتی ہے اور حادثات کا بھی شکار ہوتے ہیں دوسری جانب دیوار کے مالک کا کہنا ہے کہ وہ خود شیلٹر دوبارہ تعمیر کروائیں گے اور متاثرہ خاندان کو ہونے والے نقصان کا ازالہ بھی کریں گے تاہم متاثرین کا کہنا ہے کہ اس معاملے کو تحریری اور قانونی شکل دی جائے تاکہ مستقبل میں انہیں مزید تکالیف کا سامنا نہ ہو سماجی حلقوں نے واقعے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ مہاجرین جموں و کشمیر کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے تاکہ وہ بھی ایک باعزت زندگی گزار سکیں